आइए, ذوق का ये कसीदा है जो निहायत अहम और बहुत मुश्किल कसीदा है जी ये भी। तो इसको बगौर आप देखिए और इसके बाद इसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं कि यह कसीदा उर्दू के अजीम शायर क्या है, शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का है, जो उन्होंने आखिरी मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के बीमारी से सेहतियाबी, यानी काफी बीमार हो गए थे, बीमारी का ये आलम था कि उम्मीद ऐसी लग रही थी, बचने की उम्मीद नहीं थी। तो उसके बाद जो है ये जब सेहतियाब हो जाते हैं, तो सेहतियाब होने के बाद इब्राहिम ज़ौक़ इनके शान में कसीदा कहते हैं। तो इस बात को याद रखिएगा कि एक बादशाह है जो कि बीमार है, और इस बीमारी के वजह से आ, जो उनके चाहने वाले हैं, जाहिर सी बात है वो गमजदा होंगे। लेकिन जब वो सेहतयाब हो जाए और मालूम हो कि नहीं बादशाह बिल्कुल तंदुरुस्त हो गए हैं, तो जाहिर सी बात है सभी में खुशी का आलम तो होगा ही होगा। ठीक है, इतना तो बात। अब यही कहते हैं कि जहे निशात अगर कीजिए, जहे निशात अगर कीजिए उसे तहरीर, आया हो खामे से तहरीर नगमा जाए सरीर। तो एक तो जहे यानी कलमा तहसीन वाह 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 जो करते हैं उसके मतलब होता है, निशात के मतलब बेखुशी होती है, तहरीर के मतलब लिखना होता है, और शरीर के मतलब होता है कागज को जो आप किताब पे कॉपी पे जो लिखते हैं और उसमें जो सरसराहट की आवाज जो आती है उसको कहते हैं शरीर कहते हैं। इस कलम में नहीं, इस कलम से लिखेंगे तो कोई सरसराहट खड़खड़ाहट नहीं होने वाला है। लेकिन वो कलम दवात की बात तसव्वुर कीजिए जो कि लकड़ियों का जो बना हुआ रहता है, वो अगर कागज पे लिखे तो उससे आवाज, सरसराहट की आवाज तो आती ही आती है। अब है कि बहादुर शाह जफर साहब जो है वो सेहतयाब हुए हैं, खुशी के आलम में एक शायर जो है कसीदा लिख रहा है, और क्या कर रहा है कि जहे निशात अगर बहुत खुशी की बात है, अगर इस आलम के इस माहौल को अगर तहरीर में लाए, लिखना शुरू करें। जहे निशात अगर कीजिए, क्या है, इसे तहरीर, किस चीज की, खुशी की, जो खुशी का जो लम्हा हुआ तहरीर कीजिए। अगर वो सिर्फ ये तहरीर करने के लिए आप सिर्फ सोच रहे हैं कि हम उनके क्या है कि उनके खुशियों को अगर लिखना शुरू करें, तो आया हो खाम से तहरीर जाए सरी, तो मेरे कलम से जो सरसराहट की जो आवाज आएगी वो दरअसल क्या है कि नगमे का जो तहरीर है, यानी राग से भी, राग की जो आवाज होती है उससे बेहतर आवाज होगी। इसकी वजह क्या बता रहे हैं? इसकी वजह यह है कि बहादुर शाह जफर सेहतयाब हो गए, लेकिन दरअसल ऐसा नहीं है। लेकिन मुबालगा क्या है कि खुशी का ये आलम है कि इस खुशी को अगर तहरीर करने लग जाए, तो कलम की जो सरसराहट की आवाज आएगी, उसकी आवाज जो है वो राग की आवाज से बेहतर सुनाई देगी, क्योंकि बहादुर शाह जफर ठीक हो गए हैं। मतलब समझ में आ गया? अब इसमें एक सनत है, मरातुन नजीर। वो कैसे है? आप देख लीजिए, तहरीर है, तहरीर से जुड़ा हुआ आपका खामा है, और खामा से जुड़ा हुआ आपका शरीर है। तो तीन चीजें एक तरह से आ गई हैं, इसलिए इसमें मरातुन नजीर है। बात समझ में आ गई है? बोलते जाइए, हाँ ना बोलते जाइए, ताकि मुझे समझ में आए कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो आप लोग समझ पा रहे हैं। फिर अगर कहते हैं कि जबां से जिक्र अगर छेड़िए तो पैदा हो, जबां से जिक्र अगर छेड़िए तो पैदा हो, नफस के तार से आवाज खुशतरस बमोजेर।
अब क्या, ज़बान से जिक्र अगर छेड़िए, क्या छेड़िएगा? खुशी के आलम को। आप ये कसीदा जब पढ़िएगा तो ये खुशी को और उस मंजर को याद कीजिएगा, और उसी को मिला के अगर पढ़िएगा। जेरोबम क्या कहते हैं? जो तार है, जो सितार है, सितार को देखते हैं, जब उस पे हरकत करते हैं तो उसमें आवाज पैदा होती है। तो तार की आवाज जब ऊपर नीचे करते हैं, ऊपर नीचे होते हैं, तो वहां से मौसीकी की आवाज निकलती है। इंसान भी ऐसे ही है। इंसान क्या है? सांसों के डोर से जुड़ा हुआ है। अगर उसके सांस के डोर अगर खत्म हो जाए तो इंसान मर जाता है। लेकिन सांस के डोर अगर बंधे हो तो इंसान क्या होता है? जिंदा रहता है। यही इसी के मुनासबत से आपको यहाँ नफस के तार, यानी इंसान के जो सांसों के जो तार है, यानी सांस जो है उसकी आवाज, जब सांस लेते हैं तो उसकी आवाज आती है, वो आपको जेरोबम यानी मौसीकी की आवाज से भी बहुत बेहतर है। बेहतर है कब? अगर जबान से अगर वो कैफियत को छेड़िए कि बहादुर शाह जफर सेहतयाब हो गए हैं, और उनके खुशी के जिक्र को अगर छेड़ते हैं, तो उस छेड़ने के असरात ये हो गए हैं कि आपके नफ्स से बोलने में जो आवाज जो निकलती है, उसकी आवाज जो है वो आपके मौसीकी की आवाज से बेहतर होगी। बात समझ में आ रही है? हैं? यस सर। हाँ। देखिए, जब तक नहीं बोलिएगा मुझे समझ में नहीं आए, क्योंकि थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा टाइप का है, तो ये कहिएगा हाँ सर अब समझ में आ गया, तो चलो भाई ठीक है। हुआ ये बागे जहां में शगुफ्तगी का जोश, कलीदे कुफले दिले तंगो, तंगो खातिर दिलगीर। अब देखिए इस माने में क्या है। कलीद के मतलब आपका कुंजी, यहाँ पे लिखा हुआ है। दिले तंग मतलब अफसुर्दा दिल या बुझा हुआ दिल। और खातिर के मतलब तबीयत, दिलगीर के मतलब गमजदा। अब ये कह रहे हैं कि बहादुर शाह जफर के सेहतयाब होने की बरकत ये है कि हुआ ये बाग है जहां में, यानी दुनिया का जो ये बाग है, उसमें खुशियों का ऐसा जोश और वलवला पैदा हो गया है। इस तरीके से खुशियों का एक तूफान पैदा हो गया। जोश मतलब वलवला, तूफान। हुआ ये बागे जहां में, यानी दुनिया के इस बाग में शगुफ्तगी का यानी खुशी का ऐसा जोश वलवला, ऐसा तूफान आया है कि कलीदे कुफल, यानी वैसे इंसान जो अफसुर्दा है, बुझा हुआ जिसका दिल है, जो गमजदा है, सभी के दिल के जो है ताले खुल गए। मतलब अफसुर्दा दिल के ताले खुल गए, यानी आजाद है, सबके सब खुश है। ऐसे लोग जो अफसुर्दा है वो भी खुश हो गए हैं, वैसे लोग जो कि गमजदा है वो भी खुश हो गए हैं, सिर्फ इस वजह से कि बहादुर शाह जफर ठीक हो गए। इंसानों का ये हालत है। अब आए परिंदों के भी ये हालत है। कहते हैं, करे हैं वा लबे गुंचा दर हजार सुखन, चमन में मौजे तबस्सुम की खोल की जंजीर। खोल की जंजीर के मतलब आजाद होना, वाह करना के मतलब खोलना। ठीक है। तबस्सुम के मतलब तो मुस्कुराहट जाए। अब देखिए, इससे पहले मैंने जो पढ़ाया था या आपने जो पढ़ा है कि गुंजे के का चहचहा, गुंजे का रहे बुलबुल का चहचहाना या गुंजे का जो है ये करना, चहचहाना, वो अलामत है किस चीज की? आपको गम की अलामत है, क्योंकि आने वाली जुदाई, आने वाली जो है, आने वाला जो लम्हा है वो जुदाई का लम्हा है। लेकिन यहाँ खुशियों का बात हो जा रही है कि करे हैं बा लबे गुंचा दर हजार सुखन। वो जो गुंचे का जो कलियां है, जो वो खुलने का सबब ये बता रहा है कि बहादुर शाह जफर ठीक हो गए हैं, और वो आपस में हजार बातें कर रहे हैं कि हमारा बादशाह जो ठीक हो गया है, इसलिए वो अपना लब को खोल रहे हैं, यानी कलियां जो है वो खिल रही हैं। करे हैं वालबे गुंचा दर हजार सुखन, हजार तरीके की बातें कर रहे हैं। और चमन में मौजे तबस्सुम के खोल कर तमे, और चमन में देख रहे हैं कि एक हंसी और ठिठोली का जो है एक जो है बहार आया हुआ है, जो कि आपको तमाम जंजीरों को, तमाम बंदिशों को तोड़ के सारे लोग हजार बातें कर रहे हैं, हजार सुखन कर रहे हैं, क्योंकि हमारे बादशाह
صحت یاب ہو گئے۔ اب آگے کہتے ہیں کچھ انبساط ہوا چمن سے دور نہیں، جو واہ ہو غنچے منقار بلبل تصویر۔ یہ دیکھیے کتنا خوبصورت چیز کو ذوق نے بیان کیا ہے۔ انبساط کے مطلب کیا ہے؟ خوشی کے، واہ ہونا، کھلنا، سمجھے؟ یہاں واہ کھلنا، غنچہ تو جانتے ہی ہیں، منقار کے مطلب ہوتے ہیں چونچ کے، منقار بلبل یعنی بلبل کے چونچ، منقار بلبل تصویر یعنی تصویر میں بنا ہوا بلبل کا چونچ، ٹھیک ہے؟ یعنی دیوار پہ ایک تصویر ہے، اور وہ تصویر کس کا ہے؟ آپ کو بلبل کا ہے، اور اس کے چونچ جو ہے وہ آپ کو لمبے چونچ ہے، وہ ہے۔ کرا عین ممکن ہو، کچھ انبساط ہوا چمن سے دور نہیں، عین ممکن ہو کہ خوشی میں ایسا ہو جائے چمن میں، کچھ انبساط ہوا چمن سے دور نہیں، یعنی ایسا ہو سکتا ہے کہ خوشی کے عالم میں، چمن میں ایسا ہو سکتا ہے، ممکن ہے، جو دور نہیں مطلب ممکن ہے، جو واہو غنچے منقار بلبل تصویر، یعنی تصویر کے بلبل کے چونچ جو ہے وہ کیا ہے؟ واہ ہو جائے، کھل جائے، یعنی ایک غنچہ ہے، غنچہ منقارے یعنی غنچے کے کیا ہے؟ بلبل کی تصویر ہے، اور اس میں جو اس کے آپ کو یہ ہے منقار جو ہے، مطلب یہ چونچ جو ہے وہ خوشی کے عالم میں اس تصویر میں جو بلبل ہے اس کے منہ اگر کھل جائے، چونچ کھل جائے، تو یہ حیرانی کی بات نہیں ہے، کیونکہ خوشیوں کا یہ عالم ہے کہ ہر لوگ اتنے زیادہ خوش ہیں کہ عین ممکن ہے کہ چمن میں ایسا ہو جائے کہ چمن میں سارے لوگ تو خوشی ہیں، عین ممکن ہے کہ ایسا ہو جائے کہ تصویر میں جو بلبل ہے اس کی بھی خوشیوں کی وجہ سے اس کے لب کھل جائے، یعنی چونچ کھل جائے خوشی کی وجہ سے۔ اس کے بعد کہتے ہیں قفس میں بیضے کی بھی شوق شوق نغمہ سنجی سے، عجب نہیں کہ ہو مرغ چمن بلند صفیر۔ قفس پنجرا، پنجرا کہتے ہیں، سنج کے مطلب موسیقی کے ہے، اور صفیر یعنی جس کی آواز بہت خوبصورت ہو، پرندوں کی آواز۔ کہتا قفس میں، بیضے کا مطلب انڈا کو کہتے ہیں، تو انڈے کے لیے آپ کو قفس میں بیضے کے بھی انڈا، اس کے لیے کیا ہے؟ انڈا کے جو اندر ہے، جو چھوٹا جو بچہ ہوتا ہے اس کے لیے کیا ہے؟ پنجرا ہے وہ انڈا۔ تو قفس میں بیض کے بھی شوق نغمہ سنجی سے، عجب نہیں ہی کہ ہو مرغ چمن بلند صغیر۔ یہ جو مرغ جو ہے چمن، کیا عین ممکن ہو کہ ایسا ہو کہ انڈے کے اندر جو ہے جو بچے ہیں اسے بھی گانے کا شوق پیدا ہو جائے، یعنی خوشی کا، جیسے دیکھتے ہیں کہ آدمی کچھ نہیں چاہتا لیکن گانا بجتے رہتا، موسیقی بجتے رہتی ہے، اس کے دھن پہ اپنے آپ پیر تھرکنا شروع ہو جاتا ہے۔ ممکن ہے کہ جو انڈے میں، یعنی اس کے قفس میں، اس کے انڈے میں جو چھوٹا جو مرغ ہے، عین ممکن ہے کہ اس کے اندر بھی شوق پیدا ہو جائے نغمہ سنجی کا، موسیقی کا، اور وہ بلند آواز سے وہ کیا ہے کہ موسیقی کہنے لگ جائے، یعنی وہ جو ہے پرندوں کی آواز آنے لگ جائے خوشی کی وجہ سے، یعنی اس سے برداشت نہیں ہو پا رہا ہے کہ کچھ دن رک جائے، انڈوں سے باہر، قفس سے باہر ہے، خوشی کا یہ عالم ہے کہ ممکن ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہیں سے آواز آنے لگ جائے۔ پھر کہتے ہیں اثر سے باد بہاری کے لہلہانے میں، زمیں پہ ہم سرے سنبل ہے موج نقش حسیر۔ نقش حسیر کہتے ہیں چٹائی کو کہتے ہیں، حسیر کہتے ہیں چٹائی کو، اور سنبل خوشبودار گھاس کا نام ہے، ہمسر یعنی مد مقابل۔ ابھی دیکھیں اثر سے باد بہاری کے لہلہانے میں، یہاں پہ تو کچھ ہے نہیں بات، یہاں پہ اتنا ہی ہے کہ
بادے یعنی بہار کے آنے کی وجہ سے لہلہانے کے اثرات ایسے ہوں گے، اثر سے بادے بہاری کے لہلہانے میں، یعنی باد بہار یعنی بہار کے جو ہوائیں ہیں اس سے لہلہانے کے اثرات یہ ہوں گے۔ تو کہتا ہے کہ بہار کا یہ عالم ہے اور اس کے لہلہانے کا یہ عمل ہے کہ زمین پر جو چٹائی جو بچھی ہوئی ہے، تو چٹائی پہ دیکھتے ہیں پرانے زمانے میں اگر چٹائی آپ نے دیکھی ہوگی تو اس کا نقش و نگار کچھ اس طریقے سے ایک دوسرے میں بندھا ہو رہا تھا، تو وہ بھی جو ہے خوشی کی وجہ سے کیا ہے، وہ بھی آپ کو سبز رنگ کے ہو جائے، اس کے مد مقابل آ جائے خوشی کے اثر سے باد بہاری کے لہلہانے میں زمین پہ ہم سرے سنبل، یعنی خوشبو زمین پہ جو ہے ہم سرے سنبل موج نقش حسیر، نقش حسیر مطلب یعنی چٹائی کا جو بنا ہوا رہتا ہے اسی طریقے سے بنا رہتا ہے، وہ ہے مقابلہ کرنے لگ جائے کس سے، خوشبودار گھاس سے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خوشیاں ہی خوشیاں ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ جی سر۔ چلیے سمجھ میں آ گئی تو آج کے لیے یہ ہے، یہاں کے بعد ہم لوگ پڑھیں گے کل۔ اب آپ کو لوگوں کو کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ سکتے ہیں آپ۔ سر لاسٹ والا اچھے سے نہیں سمجھ میں آیا۔ یہ دیکھیے، اثر سے باد بہاری یعنی بہار کی جو ہوائیں، جو بہار کی جو ہوائیں چل رہی ہے، بہادر شاہ ظفر کے صحتیاب ہونے کی وجہ سے جو بہار کی ہوائیں جو چل رہی ہے اور جو ہر جگہ جو ہے موسم جو خوشگوار ہے، لہلہاتا ہوا سب کچھ ہے، تو اس کے اثر سے ممکن ہے کہ ایسا ہو جائے کہ زمین پر جو نقش حسیر ہے یعنی زمین پہ جو چٹائی جو بچھی ہوئی ہے وہ جو ہے مد مقابل کس کے ہو جائے، خوشبودار گھاس کے مقابلے، کیونکہ چٹائی تو ہے وہ اس میں کیا ہے کہ کہیں سے آپ کو یا تو تار کا یا کھجور کا ہے اس سے بنایا جاتا ہے چٹائی، تو چٹائی زمین پہ ہو تو اس میں کوئی جان نہیں ہے تو اس میں تو سوکھ جاتا ہے، لیکن خوشیوں کا یہ عالم ہے کہ جو خوشبودار گھاس ہے اس کے مد مقابل یعنی اس کے ہمسر اس کے مقابل ہو جائے وہ چٹائی، وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بہادر شاہ ظفر کے خوش ہونے کے بعد پورا ماحول، پورا جو ہے آپ کو پورا جہاں جو ہے وہ خوشبودار ہوا ہوا اوپر پڑ چکے ہیں، تو اتنا ماحول جو ہے خوشگوار ہونے کی وجہ سے ہر جگہ خوشیاں ہونے کی وجہ سے وہ چٹائی جس کی حقیر ہے، جس کا کوئی وقت نہیں ہے، لیکن خوشیوں کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ بھی خوشبودار یعنی سنبل کے مانند ہونے لگ جائے، اپنے آپ کو سنبل کے مانند وہ ٹھہرانے لگ جائے، اس کے مد مقابل ہو جائے۔ بات سمجھ میں آئی یا پھر سمجھائے؟ یس سر۔ چلیے تو اب ہمارے پاس 3 منٹ ٹائم ہے بس، یہ ہے آپ کا قصیدہ، یہ بھی لمبا ہی قصیدہ ہے، اس کے بعد کا بھی قصیدہ میرے خیال سے یہ آخری قصیدہ اس کے بعد رہے گا، اس کے بعد ہم لوگ آ جائیں گے مثنویوں پہ آ جائیں گے۔